लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हम्द व सलात के बाद मुअज़्ज़ज़ व मुहतशम हाज़रीन व हाज़िरात, नाज़रीन व नाज़िरात, सामिईन व सामियात, अल्लाह और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेपाया फ़ज़्ल व एहसान है जिसने आज शब मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह सराई में चंद कलिमात कहने की तौफीक अता फरमाई और सुनने की तौफीक और इस्तिताअत अता फरमाई। तो इसी करम से उम्मीद है कि वो हमें दुनिया और आखिरत में अपने हुजूर अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सुरखरू फरमाएगा। चंद कलिमात अर्ज़ करने के लिए मैंने कुरान मजीद फुरकान हमीद की एक आया मुबारका तिलावत की है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, तहकीक आया तुम्हारे पास अल्लाह की जानिब से एक अज़मत वाला रसूल जो तुम ही में से है, जो तुम्हारे नफ्सों में से हैं, जो तुम ही में से हैं, जो तुम्हारी जिनसे बशरियत में से हैं। अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम, और वो ऐसे रसूल हैं कि तुम्हारा किसी भी तकलीफ में पड़ना उनको बहुत गरां गुजरता है, तुम्हारा किसी मुशक्कत में मुब्तला हो जाना उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। वो ऐसी शफकत और रहमत का पैकर हैं कि तुम्हारी थोड़ी सी तकलीफ भी उनसे गवारा नहीं होती। हरीसुन अलैकुम, और फिर वो तुम्हारे बारे में खैर के ऊपर हरीस हैं, वो हरीस हैं इस बात पर कि हर खैर को अल्लाह की बारगाह से खींचकर तुम्हारी झोली में डाल दें, हर खैर को अल्लाह की बारगाह से हासिल करके तुम्हें आबाद कर दें। वो हरीस हैं इस बात में कि मैं खालिक और मखलूक के दरमियान वसीला बनूं और वहां से हर खैर को लेता जाऊं और तुम्हें अता करता चला जाऊं। फिल मुमिनीना रऊफुर रहीम, और फरमाया जहां तक बात है मोमिनीन की, तो मोमिनीन के साथ तो इससे भी बढ़कर शफकत रखने वाले हैं, इससे भी बढ़कर कमाल रहमत रखने वाले हैं, इससे भी बढ़कर कमाल मेहरबानी का पैकर हैं। और वो यूं कि वो उनके साथ इतना रहीम और करीम है कि खुद अल्लाह की ही दो सिफात का मजहर बन गए हैं। मोमिनीन के लिए रऊफ भी हो गए हैं और रहीम भी हो गए हैं। ये इस आया मुबारका का मुख्तसर तर्जुमा मैंने आपके सामने रखा है, मफहूम। इस पर वक्त के दामन में जितनी गुंजाइश है उसकी मुनासिबत से चंद निकात आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ, ताकि आज की रात की मुनासिबत से आका अलैहिस्सलाम की तशरीफ आवरी का भी तज़किरा हो जाए, हुजूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल और मनाकिब की भी बात हो जाए, और आका अलैहिस्सलाम का जो मखलूक के साथ ताल्लुक़ है उमूमी एतबार से और अहले ईमान के साथ जो रिश्ता है खुसूसी एतबार से, उस पर भी थोड़ी सी बात हो, ताकि हम अपनी जिंदगियों के लिए एक अमली पैगाम तक पहुंच सकें। तो फरमाया कि कद जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, आए तुम्हारे, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम,
तहकीक आए तुम्हारे पास रसूल तुम्ही में से। तो हर लफ्ज के ऊपर बात की जा सकती है, मगर जैसे मैंने अर्ज किया कि किल्लत वक्त के पेश नज़र मैं चंद कलिमात को फोकस कर रहा हूं, तो मैं फोकस करता हूं अनफुसकुम, फरमाया तुम ही में से। तो यहां सवाल पैदा हुआ कि ये तुम कहकर कुम के लफ्ज में किसको एड्रेस किया जा रहा है? क्या ये मुसलमानों को कहा जा रहा है, अहले ईमान को कहा जा रहा है कि तुम ही में से तुम्हारे पास रसूल तशरीफ लाए, या तमाम इंसानों को कहा जा रहा है, या अहले मक्का को कहा जा रहा है, या सिर्फ कुरैश को कहा जा रहा है? इस पर मुफस्सरीन की ये आरा मौजूद हैं जो मैंने आपके सामने मुख्तलिफ ज़ाविये से बयान की। बाज़ मुफस्सरीन ने कहा कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तशरीफ आवरी की बात यहां पर करने के लिए अल्लाह ताला ने कुरैश को एड्रेस किया है, क्योंकि आप कुरैश में से तशरीफ लाए। ये बात भी एक एतबार से सरांखों पर है। बाज़ मुफस्सरीन ने कहा कि इसमें तमाम अरब कबाइल को एड्रेस किया है कि तुम ही में से तशरीफ लाए, क्योंकि अरब के जितने कबाइल मौजूद थे गिरदो पेश के अंदर, कुरैश की तमाम कबाइल के साथ कराबत बनती थी। तमाम कबाइल के साथ, तमाम कबाइल अरब के साथ कुरैश की रिश्तेदारी और कराबत थी। लिहाजा उस जिहत से अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम ही में से तशरीफ लाए। फिर बाज ने अहले मक्का को लिया, बाज ने मोमिनीन को लिया। मोमिनीन की बात हम आखिर में करेंगे, लेकिन तमाम इंसानियत भी इससे मुराद है, क्योंकि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इंसानों में से तशरीफ लाए। आप आलम बशरियत में से तशरीफ लाए, बशरियत की जिन्स में से आप तशरीफ लाए, इसलिए उनको कहा जा रहा है। अब जो माना मैं आपके सामने रखना चाहता हूं उस माना के एतबार से, उस माना का क्लाइमैक्स इसमें बनता है कि यहां मुफस्सिरीन की आरा में से इस राय को लिया जाए कि तमाम नफ्स इंसानियत को मुखातब किया जा रहा है, तमाम नफ्स बशरियत को मुखातब किया जा रहा है, तमाम इंसानों और तमाम बशरों को मुखातब किया जा रहा है। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर इस दुनिया के आखिरी इंसान तक हर एक को मुखातब बनाकर कहा जा रहा है कि मेरा रसूल तशरीफ लाया है तुम्ही में से। जैसे तुम सब इंसान हो तो तमाम नफ्स इंसानियत में से मेरा मुस्तफ़ा तशरीफ फरमा हुआ, तुम बशर हो, तमाम बशरों में से मुस्तफ़ा तशरीफ लाए। तो जब ये मिन अनफुसिकुम के अंदर तमाम इंसानों को और आलम बशरियत को ये कहा जा रहा था कि मेरा रसूल तुम्ही में से है, तो वहीं पर एक इम्कान पैदा हो रहा था अगला कि हम ही में से हैं, तो फिर हम ही जैसे होंगे। तो जब ये सवाल पैदा हो रहा था तो अल्लाह ताला ने उस एतराज को भी इसी एक लफ्ज के अंदर ही समो दिया है, और वो यूं कि इसकी एक करात शाज है जो खबर वाहिद के जरिए से आई है। इस वजह से चूंकि कुरान मजीद तो सारे का सारा खबर मुतवातर से है, खबर वाहिद से जो करात आई है उसे कुरान मजीद के कलिमात की तफसीर में लिया जा सकता है, अलबत्ता उसे तिलावत में नहीं कबूल किया जाएगा। तो इसकी एक करात शाज जो खबर वाहिद से आई है वो ये है कि वो है मिन अनफासिकुम। वो फा के ऊपर पेश के साथ नहीं बल्कि फा की जबर के साथ नाजिल हुई है, रिवायत की गई है करात शाज खबर वाहिद के साथ। तो अनफासिकुम का माना फिर क्या बनता है? फिर ये इसमें तफजील का सीगा बन जाता है। अनफुस तो जमा है, नफ्स की जमा है अनफुस, कि मेरा रसूल तशरीफ लाया तुम्हारे नफ्सों में से, तुम्हारी जिन्स में से, नफ्स इंसानियत से, नफ्स बशरियत से। ए कुरैश तुम्ही में से, ए कबाइल अरब तुम्ही में से, तुम्ही में से मेरा हबीब तशरीफ लाया है।
لیکن انفاسکم کہیں گے تو پھر یہ افضلوں کے وزن پر اس میں تفضیل کا صیغہ ہو جائے گا، اس کا معنی ہوگا انفسو، پھر انفسو کا معنی ہوگا کہ میں نے، اے انسانوں، اے تمام روئے زمین کے انسانوں، میں نے تمہیں بنایا، تمہیں میں سے بازو کو بازو پر فوقیت عطا فرمائی، بازو کو بازو سے زیادہ نفیس بنایا۔ پھر اس کے اندر نفیس ہونے کا معنی پایا جائے گا کہ میں نے تمہیں بنایا اور تمہیں نفاستیں عطا فرمائیں، تم میں سے کئیوں کو نفاست عطا فرمائی، کسی کو میں نے کردار کی نفاست عطا کی، کسی کو اخلاق کی نفاست عطا کی، کسی کو سوچ اور فکر کی نفاست عطا کی، کسی کو خیالات کی نفاست عطا کی، کسی کو زبان دانی میں نفیس بنایا، کسی کو اپنے تفکرات میں نفیس بنایا، کسی کو اپنے اٹھنے بیٹھنے میں نفیس بنایا، کسی کو اپنے دنیاوی معاملات میں نفیس بنایا، کسی کو اپنی روحانیت میں نفیس بنایا، کسی کو اس کے قلبی لطائف کے اندر نفیس بنایا۔ تو میں نے تمہیں بنایا اور تمہاری بشری کثافتوں کو دور کر کے تمہیں لطیف سے لطیف تر بنایا اور نفیس بنایا، اور میں نے کئی انسانوں کو کئی اعتبار سے، کئی جہتوں سے کئی نفاستیں عطا فرمائیں، مگر سن لو تم میں سے اے نفیس ترین انسانوں، اے نفاست کے نقطۂ کمال پر فائز کیے جانے والو، تم سن لو کہ تم جتنے بھی نفیس ہو، ہر اعتبار سے تمہارے بڑے بڑے نفیس المزاج لوگوں سے، نفیس الخلقت لوگوں سے، نفیس الاخلاق لوگوں سے سب سے زیادہ نفیس اور نفاست کے اعلیٰ مقام پر اگر کوئی فائز ہے تو وہ میرا مصطفیٰ ہے۔ میرا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سب سے زیادہ نفیس طبیعت کے مالک ہیں، تم میں سب سے زیادہ انفس الاخلاق ہیں، اخلاق کے اعتبار سے سب سے زیادہ نفیس ہیں، انفس العادات ہیں، اپنی عادات مبارکہ کے اعتبار سے سب سے زیادہ نفیس ہیں، انفس الخلقت ہیں کہ اپنی تخلیق بشری کے اعتبار سے سب سے زیادہ نفیس ہیں۔ اس کو بھی میں لیتا ہوں اس معنی کو۔ انفس الخلق ہیں، خلق کے اعتبار سے سب سے زیادہ نفیس ہیں، انفس القلوب ہیں یا انفس القلب ہیں کہ جن جن کو میں نے نفیس دل عطا فرمائے، وہ دل جو انوار الہیہ اور معرفت الہیہ کا پیکر ہیں اور اس کی تصویر ہیں، ان نفیس دلوں میں سب سے زیادہ نفیس دل والے میرے مصطفیٰ ہیں، جن کو میں نے دیکھنے کی نفاست عطا کی۔ ان تمام نفیس دیکھنے والوں میں سب سے زیادہ نفیس میرا مصطفیٰ ہے، جن کو میں نے کچھ سننے کی نفاست عطا فرمائی، ان تمام نفیس سننے والوں میں یا نفاست سماعت رکھنے والوں میں سب سے زیادہ نفیس میرا مصطفیٰ ہے، اور جن کو میں نے نفاست خیالات عطا کی، ان تمام نفیس خیالات رکھنے والوں میں سب سے زیادہ نفیس اگر کوئی ہے کائنات میں تو وہ میرا مصطفیٰ ہے۔ اور اس نفاست کا اور انفس ہونے کا اطلاق آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اور شخصیت کے ہر پہلو پر ہے، مگر آج کی رات جو سب سے زیادہ ریلیونٹ پہلو بنتا ہے کہ اسے بیان کیا جائے وہ انفس الخلقت ہونا، کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنی تخلیق بشری کے اندر انفس ہونا، اپنی بشریت کی صفات میں سب سے زیادہ نفیس ہونا، کیونکہ جب اللہ نے انسان بنائے، بشر بنائے، تو بشر کے کچھ تقاضے بنائے، بشریت کے لیے کچھ علائقات ایسی بنائیں، ایسی رکھیں جن کو بشریت کے ساتھ منسلک کر دیا ہے، جن کو ہر انسان کے ساتھ منسلک کر دیا ہے۔ جب بھی کوئی انسان پیدا ہوگا تو وہ بشری تقاضے، بشری کمزوریاں، بشری علائقات، وہ ان کے ساتھ متصف ہوگا، کوئی کم اور کوئی زیادہ۔ پھر وہ دنیا میں آنے کے بعد اس کو پیوریفائی کرتا ہے، اس میں ترقی کرتا ہے، اس میں آگے بڑھتا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا سنو، میرا حبیب انفس الخلقت بھی ہے، اپنی خلقت کے اعتبار سے، اپنی بشریت کے اعتبار سے سب سے زیادہ نفیس ہے،
اور اس کی شب میلاد میں یہ نظارہ ہوا کہ ہر تشریف لانے والا تشریف لاتا ہے، ہر پیدا ہونے والا پیدا ہوتا ہے، اور اس کی ماں کو کچھ تکلیفیں اٹھانا پڑتی ہیں، اس کی ماں کو کچھ درد سہنا پڑتا ہے، لیکن یہ نفیس الخلقت میرا مصطفیٰ جب دنیا کے اندر تشریف لا رہا تھا تو اپنی ماں کے لیے درد نہیں بنا، بلکہ اپنی ماں کے لیے بھی سراپا راحت بن کے تشریف لائے، سراپا نعمت بن کے تشریف لائے، سراپا خوشی اور مسرت بن کے تشریف لائے، سراپا فرحت بن کے تشریف لائے۔ اور حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ مجھے اس تکلیف سے نہیں گزرنا پڑا جس تکلیف سے ایک عورت گزرتی ہے بچے کی پیدائش کے وقت، بلکہ میں نے اللہ تعالیٰ کی انوار و تجلیات کا نظارہ کیا، میں نے ایسا نور دیکھا، ایسی روشنی دیکھی کہ جو زمین سے آسمان تک پھیلی ہے، میں نے ایسے انوار و تجلیات دیکھے کہ کیسر و کسرا کے محلات کو میں نے روشن پایا، وہاں تک میری نگاہ نے دیکھا۔ تو جو معجزات وقت ولادت ظاہر ہوئے وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے انفس الخلقت ہونے کی دلیل تھے کہ میرا حبیب تم میں سے نفیس الخلقت ہے، سب سے زیادہ نفیس ہے اپنی خلقت میں۔ پھر اسی طرح بشر ہے تو بشر کے ساتھ اور بہت ساری صفات ہیں، مثلا پسینے کو دیکھ لیں، ہر انسان کو پسینہ آتا ہے، تو پسینہ آئے گا تو سمیل ہوگی، اور کسی کی سمیل کوئی خفیف ہوگی، کوئی زیادہ ثقیل ہوگی۔ تو بعض پسینے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ اپنے کپڑے دوبارہ نہیں پہن سکتے، بعض پسینوں کی ایسی سمیل بھی ہوتی ہے کہ قریب بیٹھنا گوارا نہیں ہوتا۔ پسینہ ہے تو سمیل ہے، اس کے اندر وہ جو سمیل آتی ہے پسینے کے اندر، وہ سمیل کہاں سے نکلی ہے؟ وہ اندر سے نکلی ہے، اور وہ انسان کے جسم کا حصہ ہے اور وہ نکلی ہے۔ لیکن میری آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کیا ہے؟ آپ نفیس الخلقت ہیں، آپ انفس الخلقت ہیں، کہ آپ اپنی خلقت میں نفاست کے بلند ترین مقام پر ہیں، اور نفاست کے اس بلند ترین مقام پر مصطفیٰ فائز ہیں کہ آپ کا پسینہ مبارک جب جسم اطہر سے نکلتا تھا تو وہ محض پسینہ نہیں ہوتا تھا، اسے صحابہ بند کر کے شیشیوں میں جمع کر لیتے اور اپنی بیٹیوں کو جہیز میں عطر بنا کے دیتے، اور کوئی وہ پسینہ مبارک اپنے جسم پر کپڑے پر لگا لیتا تو زندگی بھر اس کی خوشبو نہیں جاتی تھی کہ مصطفیٰ اپنی خلقت بشریت میں نفاست کے اعلیٰ ترین مقام پر فائز تھے۔ اسی طرح بشری علائقات میں یہ بھی ہے کہ جو لعاب ہے کسی بھی انسان کا، تو لعاب تو ہمارے لیے لکھا ہوتا ہے بھی تھوکیے مت، کیونکہ یہ ایک تو اخلاق کے خلاف ہے، انسان کی تہذیب اور شائستگی کے خلاف ہے، دوسرا اس میں جراثیم ہیں، اس سے بیماریاں پھیلتی ہیں، اس میں سمیل بھی ہے، اس میں بیماریاں بھی ہیں۔ تو یہ تمام انسانوں کے ساتھ یہ معاملہ ہو سکتا ہے، لیکن اللہ نے فرمایا سنو میرا رسول تم ہی میں سے آیا ہے، لیکن تم ہی میں سے ہو کر یہ اپنی نفاست میں اتنے بلند رتبے پر فائز ہیں کہ جو علائقات تمہاری بشریت کے ساتھ متصف ہیں میرا حبیب ان سے متصف نہیں ہے۔ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے لعاب مبارک کی یہ شان ہے کہ اگر کڑوے کنویں میں ڈال دیں تو وہ میٹھا ہو جائے، اور کسی کی آنکھ دکھتی ہو اور اس کی آنکھ پہ مصطفیٰ لعاب لگا دیں تو وہ شفا ہی شفا بن جائے۔ کجا وہ لعاب جو بیماری پیدا کرنے کا سبب اور موجب ہوں، اور کجا وہ لعاب مبارک جو نفاست کے اس بلند ترین رتبے پر فائز ہو کہ وہ خود شفا بن جائے، نہ صرف بیماریوں سے پاک اور مبرہ ہو بلکہ وہ خود شفا بن جائے، خود مٹھاس بن جائے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں فرمایا کہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو نفاست کے اس بلند ترین رتبے پر پیدا فرمایا ہے کہ کائنات کا کوئی نفیس ترین انسان بھی آپ کی گرد راہ کو نہیں پا سکتا، اس نفاست پر آپ کو فائز فرما دیا ہے۔ اسی طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جو یہ بات ابھی شاید ہمارے پاس وقت کم ہے تفصیل سے میں نہ کر سکوں،
आका अलैहिस्सलाम के जो बतकाज़ा बशरियत जो फुज़लात मुबारका थे, उसकी तहारत और पाकीज़गी के ऊपर मुफस्सिरीन ने बहस की है और उसको रिवायात से साबित करके लिखा है। और सिहाबा और सिहाबियात की रिवायात हैं, मरवियात हैं, जिनसे उनकी तहारत को और उनकी नफासत को बयान किया गया है, और वो खुद आका अलैहिस्सलाम से साबित है। तो लिहाजा आपकी बशरियत मुतहरा और आपका जिस्म अतहर नफासत के उस बुलंद तरीन मुकाम पर फायज था, उस नफासत के आला रुतबे पर फायज था कि उस मुकाम पर न कोई पहुंचा है न कोई पहुंच सकता है। हत्ता के बशरियत तसव्वुर नहीं कर सकती उस नफासत के रुतबे पर, जिस नफासत के रुतबे पर अल्लाह ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तखलीक फरमाई। तो आप नफीसुल खिलकत हैं, इसका बयान हुआ अनफुसिकुम में। और दूसरा फिर आप नफीसुल अखलाक हैं। तो हर एक के अखलाक हैं, और अखलाक की दो किस्में हैं, अच्छे भी होते हैं बुरे भी होते हैं, काबिल तारीफ भी हैं नाकाबिल तारीफ भी हैं, औसाफ हमीदा भी हैं रजीला भी हैं। तो अखलाक फ़ज़ाइल वाले भी होते हैं रज़ाइल वाले भी होते हैं, दोनों तरह के इंसानों में पाए जाते हैं। लेकिन अल्लाह ने फरमाया व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, ऐ हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे हमने आपको खिलकत में नफासत के बुलंद रुतबे पर पैदा फरमाया, ऐसे ही खुल्क में भी नफासत के बुलंद रुतबे पर आपको पैदा फरमाया कि कोई ऐसी कमजोरी आपके अखलाक के करीब भी नहीं आ सकती जो आपके शयान शान नहीं है, और जो मेरी शान के लायक नहीं कि आपकी जात में रखूं। तो वो अखलाक के अंदर कोई गर्दो गुबार नहीं आ सकता, कोई कमजोरी अखलाक के अंदर ऐसी आपके करीब नहीं आ सकती, बल्कि अखलाक का पैमाना वो है जो आपका अखलाक होगा। यानी जो आप करेंगे वही अखलाक कहलाएगा, जो आप बोल देंगे वही अखलाक का रोल मॉडल बनेगा, जो आप अगर मेहमानों की आप ज़ियाफत फरमाएंगे वही तरीका ज़ियाफत अखलाक हसना कहलाएगा। आप लोगों से नरमी के साथ बोलेंगे वही नरमी के साथ बोलना वही अखलाक कहलाएगा। आप अगर लोगों के साथ तवाज़ो इख्तियार करेंगे वही तवाज़ो इख्तियार करना ही अखलाक करीमाना का बुलंद रुतबा कहलाएगा, वही स्टैंडर्ड बनेगा जो आपके अखलाक के अंदर शामिल होगा। क्योंकि आपके अखलाक ऐसे हैं कि वो नफासत के उस आला तरीन रुतबे पर हैं कि हर एक के अखलाक के साथ कोई कमजोरी वाक़े हो सकती है, कोई कमजोरी मुत्तसिफ हो सकती है, मगर आप अखलाक में नफासत के उस बुलंद रुतबे पर हैं कि अखलाक का कोई कमजोरी और गर्दो गुबार आपकी गर्दे रह को भी नहीं पहुंच सकता है। तो आप अखलाक के नफासत के बुलंद तरीन रुतबे पर फायज हैं। लिहाजा हमें अखलाक सीखने हैं तो मुस्तफ़ा ही पैमाना है, हमें जीना और मरना सीखना है तो भी पैमाना मेरे मुस्तफ़ा हैं, हमें बहैसियत तालिब इल्म कुछ सीखना हो तब भी पैमाना मेरे आका की ज़ात है, बहैसियत उस्ताद कुछ सीखना हो तब भी रोल मॉडल मेरे आका की ज़ात है, हम बड़े हैं और छोटों पर शफकत कैसे करें तब भी रोल मॉडल मेरे आका की ज़ात है, हम छोटे हैं और बड़ों का अदब कैसे करें तब भी मेरे आका की ज़ात ही हमारे लिए मिसाल है। क्योंकि खुल्क की जिस नफासत पर मुस्तफ़ा तशरीफ फरमा है उस तक न कोई पहुंचा है न कोई पहुंच सकता है। लिहाजा कोई अगर फॉलो करना चाहता है तो रोल मॉडल वही हैं जो नफासत खुल्क के बुलंद रुतबे पर फायज हैं। तो लिहाजा आका अलैहिस्सलाम नफासत अखलाक के भी उस आला मुकाम पर, उस आला मर्तबे पर फायज हैं। तो इसी तरह अगर हम इसको देखें तो नफासत नसब, हर एक के नसब पर गौर करें और फिर नसब मुस्तफ़ा पर गौर करें तो आदम से लेकर हजरत अब्दुल्ला तक जो नफीस तरीन नसब अल्लाह ने मुस्तफ़ा को अता फरमाया वो कायनात में किसी और के नसब में ये नफासत नहीं पाई जाएगी।
اور پائی جائے گی تو اس درجے پر نہیں پائی جائے گی جس درجے پر نسب مصطفیٰ کی نفاست ہے کہ آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عبداللہ تک اور حضرت حوا علیہ السلام سے لے کر حضرت آمنہ علیہ السلام تک ہر کوئی نیکی پر قائم تھا، توحید پر قائم تھا، ایمان پر قائم تھا، تقوی پر قائم تھا، کردار پر قائم تھا، اخلاق پر قائم تھا، عفت پر قائم تھا، پاکیزگی پر قائم تھا، طہارت پر قائم تھا کہ وہ نسب مبارک سارے کا سارا نفاست کے اس عظیم ترین مقام پر تھا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا سارا نسب اور نسب میں آنے والا ہر مرد اور ہر خاتون وہ اتنے پاکیزہ تھے کہ روحانی اعتبار سے بھی ایمان والے تھے اور جسمانی اعتبار سے بھی ہر خرابی سے اور ہر بشری کمزوری سے پاک اور مبرہ تھے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نفاست کے نسب کے اعتبار سے بھی نفیس ترین درجے پر اور رتبے پر فائز ہوئے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ آج کے اس پرفتن دور میں ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کی طرف توجہ کریں، آقا علیہ السلام کی اخلاق کی طرف توجہ کریں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کی طرف توجہ کریں، اور وہ ہستی جس نے کائنات کو اخلاق عطا فرمایا اور نفاست کی عظیم مثال قائم کی، آج اگر کوئی انہی کی طرف انگلی اٹھاتا ہے تو یہ بد نصیبی کے سوا کچھ نہیں۔ اگر انہی کی تعظیم اور توقیر کو انسانی حقوق میں شمار ہی کرنے کو تیار نہیں تو یہ انسانیت کی ذلت ہے، یہ انسانیت کی تذلیل ہے، یہ انسانیت کی بد نصیبی ہے، یہ انسانیت کی حرما نصیبی ہے۔ آئیے اپنی زندگی کے رنگ ڈھنگ سیکھیں پیارے مصطفیٰ سے، تاکہ وہ نفاست کی کوئی خوشبو ہماری زندگی میں آ جائے، نفاست اخلاق کی کچھ خوشبو ہمارے اخلاق میں آ جائے، نفاست کردار کی وہ خوشبو ہمارے کردار میں آ جائے، نفاست گفتار کی کچھ خوشبو ہماری گفتار میں آ جائے اور ہماری زندگی سنور جائے اور دنیا اور آخرت میں اللہ کی رضا نصیب ہو جائے۔